अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको अपने हिफ्ज़ व अमान विच रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली वीडियो दे नाल। जी दोस्तों, तुसीं डिठो सी सोशल मीडिया के उत्ते कि अजकल जेड़े ये अपनी पसंद की शादी करेंदे वदन जोड़े ये ज़ेरे अताब हैं। हुण तुसां डिठो सी जिला राजनपुर दे विच उत्थां एक जोड़ा कत्ल थी है। जै 2 महीने पहले शादी की थी। लड़की का प्यो हवेली टप के गए, अपनी बेटी को गोली मारिश थे, अपने दमाद को गोली मारिश। वक्त निहायत अफसोसनाक वाक़या है झंग का। इत्थां एक लड़की जी हुण काजकिस्तान चों करके ये MBBS डॉक्टर बन के आई है घर, उसको उनके भिरा कत्ल किया जिंदी उम्र सिर्फ 15 साल है। वजह क्या आई भाई, वो पसंद की शादी करना चाहती है। गल यह है कि जोड़ा सारा ये मुआशरा है, इस मुहज़्ज़ब मुआशरे दे विच रहण वास्ते कुछ कानून कुछ असूल बनाए गए। अगर असां उन्हां असूलों तो बहर निकलसूँ तो उसका अंजाम अच्छा न निकलसी। 2 ते 2 हमेशा 4 थींदा आहिनि, 5 कदम ही नहीं थींदे। जिन्हनि भी 2 ते 2 5 करे सो उसका रिज़ल्ट गलत निकलसी। उस रिज़ल्ट को कोई बंदा भी तस्लीम न करे सी। सिर्फ 2 ते 2 4 कोई तस्लीम करे सन, 2 ते 2 5 को कोई तस्लीम नहीं करेंदा। सबको खुद भी सोचना चाहिए। हुण जिहड़ी ये बच्ची कत्ल थी है जिंदी उम्र तकरीबन 22 साल है, उसको 15 साल के भिरा कत्ल किया है। MBBS करके आई है, पसंद की शादी करना चाहती है, तो उसका हक है अपनी पसंद की शादी करे, लेकिन एक दायरा कार के अंदर रह के। दूजा घर ना कोई सोचना चाहिए है कि वो घरों कोई फरार तो नहीं थी, कि घरों निकल तो नहीं गई, अपने घर के बिच बैठी आई ना। उसको तो सब प्यार नाल समझा सकता है भाई, हर तरीका होंदा है, कोई भी काम होवे उसको निबेड़न का कोई ना कोई तरीका लाजमी होंदा है। तो कोई मसला होवे तो उसको बंदा बह के गल करके सुलझा सकता है। जिहड़े नौजवान ये कदम उठाते हैं वो भी गलत करें, लड़कियां भी गलत हैं तो लड़के भी गलत करें। उन्होंने भी सोचना चाहिए कि कहीं की इज्जत को खराब नहीं करना चाहिए। कल को उन्होंने नाल भी तो ये वकूआ पेश आ सकता है। कल उन्होंने नाल ये वकूआ पेश आवे तो उन्होंने सोच के उसे उन्होंने जहन के काम करे सी। अगर एक चीज़ तुस अपने घर वास्ते बुरी समझेंदे पे तो वो बैद घर वास्ते बुरी समझो। अगर एक फेल जो तुसा करेंदे पे थोड़े नाल कोई करे तो गलत है, तुसा करो तो ठीक है। ये चीज़ तो नहीं थी सकती ना। इन नौजवान दे वालदैन इसका रिजल्ट जड़ा है ना भयानक जड़ा निकलता है। वालदैन भुगतन कितें रिश्ता दे के बनी करके राजीनामा किया वैंदा, कितें पैसे दे के राजीनामा किया वैंदा, ते अक्सर इन्हां जोड़ों को मार दिता वैंदा है। इस महीने के विच देखो एक जोड़ा कुएटी आलम होए थोड़े सामने, एक अहमदपुर दीवान वाला ये भी थोड़े सामने, ये झंग वाला भी थोड़े सामने, एक इस्लामाबाद की भी जी लावारिस लाश राती रात कब्र दे विच दफन की गई है, वो भी थोड़े सामने है। तो मुआशरे दे नाल कदम भी टकराओ न करो, इधर रिजल्ट बड़ा गलत निकल सी। लड़कियों को भी सोचना चाहिए है माँ प्यो के बारे कि जी माँ तो को 9 माह पेट च रख के अपने जिगर का खून पी लेंदी है, उन्होंने इज्जत उछाल के वजना ये भी कोई अच्छी गल तो नहीं ना। जड़ियाँ बच्चियाँ ये कदम उठानियाँ, वालदैन के घर का रस्ता उन्होंने वास्ते हमेशा बंद थी वैंदा, वापसी का रस्ता को नहीं आता।
سسرال والے جی مرضی آکن سلوک کرن لڑکی کو برداشت کرنا پڑتا ہے، کیوں؟ پچھوں کو آسرا کو نہیں آتا، اس کو مارن کٹن، کوئی پچھا ونجن تو رستہ کو نہیں آتا۔ پہلے تو پیار کرنے والا جوڑا ہوندا ہے، انہاں دے چونچلے بھی بے ہوندے ہیں۔ جس ٹائم شادی تھی ویندی ہے لڑکی محبوبہ تو بیوی بن ویندی ہے، وطن دے ذمہ واریاں بئی ہوندے ہیں، او دا رزلٹ بھی بیا ہوندا ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان دی عزت دی حفاظت کرے، اللہ پاک ہر مسلمان کو سیدھے رستے تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ اساں تو صرف یہ دعا ہی کر سکتے ہیں دوستو۔ باقی آپ کو پتہ ہے دوستو کہ یہ ہن ایک جڑا لاہور دے وچ واقعہ پیش ہے، نہایت ہی افسوسناک واقعہ پیش ہے کہ ایک قاری صاحب ہیں، انہاں دی چند دہاڑے پہلے شادی تھی ہے، عشاء دی نماز پڑھ کے وہ این چونک دا ایریا، اس تو بعد نماز پڑھا کے این قاری صاحب تے اپنی بیوی کو نال لا کے بہر چہل قدمی مرتے ہیں، ترے مشٹنڈے اتھاں آ گئے، اصلے دی نوک تے انہاں کو ایک ویران مقام تے گھن گئے، اتھاں قاری صاحب کو بدھا نے برہنہ کر کے اس دی بیوی کو برہنہ کیتا نے تے 3 بندہ اس دی بیوی دے نال زیادتی کیتی ہے، ویڈیو بھی بناندے رہن، ان دے شوہر دے سامنے شوہر منتاں کراندا رہے کہ میری یار عزت نہ اچھالو۔ وہ آدھین کہ دیکھ تے کو اسا منع کیتا ہی نہ بھئی یہ شادی نہ کریں تو کیوں کیتی ہوئی؟ وہ تو نہ فون کر کے ایک چوتھے بندے کو بھی سڈے کہ تو بھی اس گناہ شامل تھی ون، چوتھا بندہ بھی ہے، اس بھی زیادتی کیتی ہے، بہت وڈی زیادتی ہے یار ہے، چند دہاڑاں دی دلہن اندے نال اتنی وڈی زیادتی، اس دا کیڑا قصور ہے؟ بہرحال سارے ادارے کام کریں دے پین، ماشاءاللہ جڑا سارے ادارے CCD فوری انصاف دینا، فوری انعام وہ جڑے اتوں نکلن اس تھانہ چونک دے بھی آ کے قاری صاحب اپنی رپٹ درج کرائیے، FIR درج کرائیے، ادارہ 2 بندہ کو ٹریس کیتا ہے تے وہ 2 بندے تھا پولیس مقابلے پار تھی گئے، 2 اجے فرار ہیں، انہاں دے پچھوں بھی پولیس ہے، چھڑیں دی انہاں کو بھی نہیں۔ ایک قتل و غارت اتنی بڑھ گئی ہے جن کو حد صاحب کو نہیں، نہایت افسوس لگتا ہے کہ کل میاں والی دے وچ ایک بندے اپنی والدہ کو چھریاں نال زخمی کیتا ہے، کیڑا ظلم ہے یار اپنی والدہ کو، جیڑے او چیخیے پٹیے تو او اس عورت دا گھر والا اس لڑکے دا پیو اس ڈٹھے اسا کہ یار یہ تو اپنی ماں کو چھریاں نال مریندا پیا، اس فوراً اپنا 3 بور پسٹل چاہ کے 4-5 پھیر اپنے بچے کو مار، زخمی تھی گیا، ہسپتال گن وہی فوت تھی گئی۔ اساں رشتہ دی پہچان ہی بھولدے ویندے ہیں، اساں کہڑے پاسے ویندے پہ، سارا معاشرہ کہڑے پاسے ویندا پہ، ایک دین تو دوری ہے، دوجا عدم برداشت ہے، اساں کوئی سمجھ نہیں پہ آندی بھی اساں کیا کروں تے کیا نہ کروں۔ اگر ساری عدالتاں فوری انصاف دیویں تاں قتل و غارت رک سکتی ہے، اگر یہ سزاواں تے عمل درآمد تھے وقت بھی قتل و غارت رک سکتی ہے۔ ڈھیر طریقے اس کو روکن دے، لیکن ساری گورنمنٹ اس بارے سوچیں دی نہیں۔ کم از کم جڑے سزائے موت تھائے بیٹھن انہاں کو تو کم از کم انہاں دی سزا تے عمل درآمد ہونا چاہیے، کوئی نہ کوئی اس دا حل کਢنا چاہیے، اس قتل و غارت کو روکنا چاہیے۔ جی دوستو یہ اج دی ویڈیو ہے جڑی تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی، کل ملسوت انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال، کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔